14 अगस्त 2005 नाजरीन, यूनान के नीले आसमान पर एक बोइंग 737 नमूदार होता है। एयर ट्रैफिक कंट्रोल बार बार पुकार रहा है, लेकिन दूसरी तरफ से सिर्फ होलनाक खामोशी है। यूनानी फिजाइया के दो F-16 जेट त्यारे जब उस जहाज के करीब पहुंचते हैं तो पायलट खिड़की से अंदर झांक कर कांप उठते हैं। कॉकपिट में कप्तान गायब है, को पायलट बेहोश गिरा हुआ है और पीछे केबिन में 115 मुसाफिर अपनी सीट्स पर साकित बैठे हैं, जैसे वो पत्थर के बन चुके हों। जहाज सही सलामत है, इंजन चल रहे हैं, लेकिन उसे उड़ाने वाला कोई नहीं। क्या आप सोच सकते हैं कि 121 इंसानों से भरा एक जदीद तरीन जहाज बगैर पायलट के 2 घंटे तक फिजाओं में एक भूत बनकर कैसे उड़ता रहा? और वो क्या चीज़ थी जिसने सबको जीते जी मिट्टी का ढेर बना दिया? नाजरीन, ये कहानी शुरू होती है बुहीरा रूम के जजीरे कब्रस के लाड़काना एयरपोर्ट से। सुबह के 9:07 पर बोइंग 737 300 मॉडल का ये जहाज़, जिसमें 115 मुसाफिर और 6 अमला मौजूद था, अपनी मंजिल यूनान के दारुल हुकूमत एथेंस के लिए उड़ान भरता है। फ्लाइट के कप्तान थे 58 साला हांस योर्कन, एक इंतहाई तजर्बाकार जर्मन पायलट जिनके पास 35 साल से ज़्यादा का तजर्बा था। उनके साथ को पायलट थे 34 साला पेपोस चारला, जो निस्बतन नए मगर पुरअज़म थे, लेकिन एक महूम सा खतरा पहले ही से मौजूद था। पिछली रात जहाज़ के केबिन में दबाव के निज़ाम में ख़राबी की शिकायत आई थी। एक ग्राउंड इंजीनियर ने उसका मुआयना किया। मुआयने के दौरान उसने प्रेशराइजेशन सिस्टम को चेक करने के लिए एक ख़ास स्विच को मैनुअल मोड पर कर दिया और फिर वो होने वाली सबसे बड़ी गलती कर बैठा। अपना काम ख़त्म करने के बाद वो स्विच को वापस ऑटो मोड पर करना भूल गया। ये मामूली सी नज़रअंदाजी एक कातिल चौक में बदलने वाली थी। जैसे ही जहाज़ 12,000 फुट की बुलंदी को छूता है, कॉकपिट में एक ज़ोरदार कटकटाती हुई वार्निंग हारन गूंजने लगती है। कप्तान नूर्टन और को पायलट पेपोस परेशान हो जाते हैं। उनका दिमाग फौरी तौर पर सबसे आम मसला सोचता है, टेक ऑफ कन्फिगरेशन वार्निंग। वो सोचते हैं शायद जहाज़ के फ्लैप्स सही पोजीशन में नहीं है। वो फ़ौरन एथेंस के एयर ट्रैफिक कंट्रोल से रब्ता करते हैं, लेकिन असल मसला कुछ और था। वो आवाज़ केबिन एल्टीट्यूड वार्निंग थी, क्योंकि वो स्विच मैनुअल मोड पर था। जहाज़ का ऑटोमेटिक प्रेशर कंट्रोल सिस्टम बंद पड़ा था। जैसे जैसे जहाज़ ऊपर उठ रहा था, केबिन के अंदर की हवा पतली होती जा रही थी और ऑक्सीजन का लेवल ख़तरनाक हद तक गिरता जा रहा था। कप्तान ने ज़मीनी इंजीनियरिंग डेस्क से रब्ता किया। इंजीनियर ने उनसे एक सादा सा लेकिन एक इंतहाई अहम सवाल पूछा, क्या प्रेशराइजेशन स्विच ऑटो पर है? लेकिन उस वक़्त तक हाइपोक्सिया ने अपना काम शुरू कर दिया था। हाइपोक्सिया ये वो मुज़ी मर्ज़ है जो बग़ैर किसी दर्द के आहिस्ता आहिस्ता आपके शऊर को निगल लेता है। जब दिमाग को मुनासिब ऑक्सीजन नहीं मिलती तो वो काम करना बंद कर देता है, मगर आपको उसका एहसास तक नहीं होता। ऐसे है जैसे आप शराब के नशे में डोल रहे हों, एक खुशगवार बेहोशी जो दर हकीकत आपको मौत की गोद में ले जा रही हो। 18,000 फुट पर केबिन में लगे एमरजेंसी ऑक्सीजन मास्क खुद ब खुद गिर पड़े। मुसाफिरों ने उन्हें लगा लिया, लेकिन उन मास्कों की ऑक्सीजन सिर्फ 12 से 15 मिनट तक चलने वाली थी। पायलट्स को उस वक़्त में जहाज़ को 10,000 फुट से नीचे ले आना चाहिए था, मगर हाइपोक्सिया ने उन्हें ऐसा करने का मौका ही नहीं दिया। अब जहाज़ अपने मुकर्ररा 34,000 फुट की ऊंचाई पर पहुंच चुका था। ऑटो पायलट फाल था। जहाज़ अपने तयशुदा रास्ते पर उड़ता रहा, लेकिन उसके अंदर एक खौफनाक खामोशी थी। एथेंस का एयर ट्रैफिक कंट्रोल बार बार फ्लाइट 522 को पुकार रहा था। उन्हें रडार स्क्रीन पर जहाज़ नज़र आ रहा था, मगर कोई जवाब नहीं था, कोई हरकत नहीं थी, सिर्फ खामोशी। पूरे 2 घंटे तक ये जहाज़ यूनान की फ़िज़ाओं में एक घोस्ट प्लेन की तरह घूमता रहा। नीचे से देखने वालों को ये बिल्कुल मामूली जहाज़ लग रहा था, लेकिन अंदर का मंजर दिल दहला देने वाला था। 121 अफराद, सब के सब अपनी सीट्स पर बैठे या गिरे हुए जिंदा थे, मगर गहरी बेहोशी में डूबे हुए थे।
جب یہ خاموشی زیادہ دیر تک جاری رہی تو یونانی فضائیہ کو ہدایت ملی 2 F-16 لڑاکا طیاروں کو فوری طور پر اسکرمبل کیا گیا۔ ان کا مشن اس بوئنگ 737 کا محاصرہ کرنا اور دیکھنا کہ آخر ہو کیا رہا ہے۔ جب F-16 پائلٹ کپتان گیورگوس اور ان کے نمبر 2 نے جہاز کے قریب پہنچ کر کاکپٹ کی کھڑکی میں جھانکا تو وہ اپنی آنکھوں پر یقین نہیں کر پائے۔ کاکپٹ خالی تھا، پائلٹ کی سیٹ پر کوئی نہیں تھا، کو پائلٹ اپنی سیٹ پر ڈھیر ہو چکا تھا۔ لیکن پھر انہوں نے دیکھا کہ ایک نوجوان شخص کاکپٹ میں داخل ہو کر کپتان کی سیٹ پر بیٹھ گیا ہے۔ یہ تھے 25 سالہ اینڈریاس، جو اس فلائٹ کا ایک فلائٹ اٹینڈنٹ تھے۔ اینڈریاس کو سکوبا ڈائیونگ کا شوق تھا۔ ان کے پھیپھڑے زیادہ مضبوط تھے۔ انہوں نے کیبن میں موجود پورٹیبل آکسیجن کے سلنڈرز ڈھونڈ لیے تھے اور ان کی مدد سے وہ واحد شخص تھے جو اس آکسیجن کے قحط سے بچ نکلنے میں کامیاب ہوئے تھے۔ اینڈریاس نے ہمت نہیں ہاری۔ انہوں نے کنٹرول سنبھالنے کی کوشش کی، ریڈیو کو پکڑا اور میڈے میڈے کی آواز لگائی، لیکن افسوس، ریڈیو غلط فریکوینسی پر تھا، کوئی سن نہیں پا رہا تھا۔ F-16 کے پائلٹس انہیں دیکھ رہے تھے، مدد کے لیے بےتاب تھے، مگر کچھ کر نہیں سکتے تھے۔ ٹھیک 11:50 پر ایندھن ختم ہونے لگا، پہلا انجن بند ہو گیا۔ اینڈریاس نے کھڑکی سے باہر F-16 پائلٹوں کی طرف دیکھا اور پھر انہوں نے اپنا دایاں ہاتھ اٹھایا اور ایک اشارہ کیا۔ یہ ایک الوداعی سلام تھا، جیسے کہہ رہی ہوں میں نے اپنی پوری کوشش کر لی، اب اللہ حافظ۔ کچھ ہی دیر بعد دوسرا انجن بھی رک گیا، آٹو پائلٹ بند ہو چکا تھا۔ ہیلیوس فلائٹ 522 ایک پتھر کی طرح 35,000 فٹ سے یونان کے گراماتیکو نامی ایک پہاڑی علاقے کی طرف گرنے لگی، اور پھر ایک دھماکہ، پورا جہاز تباہ ہو گیا، کوئی بچ نہ سکا۔ 121 افراد سب کے سب اس حادثے کا شکار ہو گئے۔ تحقیقات شروع ہوئی، اصل وجہ سامنے آئی، وہی مینول سوئچ جو آٹو پر نہیں کیا گیا تھا۔ تحقیقات نے پائلٹس اور گراؤنڈ انجینئر دونوں میں کمیونیکیشن اور چیک لسٹ پر عمل نہ کرنے کی غلطیاں بھی دریافت کی۔ یہ حادثہ ایک سنگ میل ثابت ہوا۔ اس کے بعد بوئنگ نے اپنے تمام 737 طیاروں کے وارننگ سسٹم میں تبدیلی کی تاکہ پائلٹ ٹیک آف وارننگ اور کیبن پریشر وارننگ میں آسانی سے فرق کر سکے۔ دنیا بھر میں پائلٹس کو ہائپوکسیا کی باریکیوں اور اس کے اثرات سے بچنے کی نئی ٹریننگ دی جانے لگی۔ فلائٹ 522 کی کہانی صرف ایک حادثہ نہیں، یہ چھوٹی سی لاپرواہی کے خوفناک نتائج کا ایک المیہ ہے۔ یہ ہمیں سکھاتی ہے کہ احتیاط اور ذمہ داری کا ہر قدم، زمین پر ہو یا آسمان پر، جانیں بچا سکتا ہے۔ آج جب ہم کوئی ہوائی سفر کرتے ہیں اور سیٹ بیلٹ باندھتے ہوئے اس حادثے کا ذکر یاد آتا ہے تو یہ سوچ ضرور آتی ہے کہ کتنی قیمتی ہے وہ زندگی جو ہم اپنے ساتھ لے کر جا رہے ہیں۔ ناظرین، یہ تھی آج کی کہانی ہیلیوس فلائٹ 522 کی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اور ہاں، جس شخص کو ہائپوکسیا کے بارے میں پہلے سے موجود تھا اور جنہوں نے پہلی دفعہ سنا ہے تو وہ کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجیے گا۔